अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। गद्दार जी चंद घंटों के अंदर ही बेनकाब हो गए। खुफिया एजेंसियों का एजेंट कौन है? खुफिया एजेंसियों का नुमाइंदा कौन है? खुफिया एजेंसियों का टाउट कौन है? और इमरान खान का वफादार कौन है? चंद घंटों के अंदर ही जनाब फैसला हो गया है। इमरान खान से ओहदे लेने वाला कौन है? इमरान खान की खातर जान कुर्बान करने वाला कौन है? इस सवाल से भी चंद घंटों के अंदर, जिसे कहते हैं ना कि अल्लाह जिसे चाहते हैं इज्जत देते हैं, जिसे चाहते हैं जिल्लत देते हैं। और ये लोग ठीक कहते हैं कि अल्लाह इंसाफ करेगा। अल्लाह ने चंद घंटों के अंदर ही फैसला कर दिया। सारे जो तुम तेल लगाने वाले थे, तुम तेल लगाने वाले मुंह के बल आकर गिरे हैं। बड़ी पेशरफ्त है अडयाला से, वो भी आपके सामने रखनी है। सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ी खबर आ रही है, उस हवाले से भी हमने बात करनी है। अलीमा खान साहिबा किस तरह से सुर्खरू हुई हैं और एजेंट किस तरह से रंगे हाथों पकड़े गए हैं, इस हवाले से भी बात करनी है। और पाकिस्तान के बहादुर तरीन जज किस तरह से मैदान में आए हैं, इस हवाले से भी बात करेंगे। सबसे पहले, जब ये मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं तो आज जुमेरात का दिन 2 अक्टूबर 4:02 है। ये टाइम बताना आपको इसलिए जरूरी होता है ताकि इसके बाद अगर कोई डेवलपमेंट हो जाए तो ये अलग, उससे पहले की डेवलपमेंट है। इससे पहले मैंने एक वीलॉग किया था 12:15 पर। मैंने आपको बताया था कि अभी तक की इतलात के मुताबिक और हमारा जो मुसलसल राब्ता जारी है अडयाला जेल के बाहर मौजूद सहाफियों से, अली अमीन गंडापुर अडयाला जेल नहीं आए। ठीक है। और सहाफियों ने, सीनियर सहाफियों ने यह बताया कि आने के चांस कम हैं, 70-30 है, क्योंकि 12 साढ़े 12 का टाइम, उनका 12 तो बज गए हैं, अभी तक कोई खबर नहीं आने की। तो इसका मतलब यह है कि 50-50 70-30 चांस है। अब जब 4 बजे मैंने रिकॉर्डिंग शुरू की तो मैंने दोबारा अडयाला में मौजूद सहाफियों से राब्ता किया, या वहां पे जो जराए हैं उनसे राब्ता किया, तो उन्होंने बताया भाई अभी 4 बजे तक अली अमीन गंडापुर यहां पर नहीं पहुंचे, पहुंचने के चांस भी नहीं है। अगर बाद में पहुंच जाएं तो आप अपने नाजरीन को बता दें कि 4 बजे तक अली अमीन गंडापुर अडयाला जेल इमरान खान के बुलाने पर, इमरान खान के हुक्म पर, इमरान खान के कहने के बावजूद नहीं आए। आप बताएं कौन है एजेंट? वो खातून जो सारा दिन धूप में बैठती है, वो खातून जो स्टेजों पर नहीं चढ़ती, आम ऑडियंस के साथ बैठती है, वो 70 साल खातून जो सारा दिन ईंटों पर बैठती है, तपती धूप अडयाला की, वो जो कब्रिस्तानों के अंदर जिसे बिठाया जाता है, वो जिसे रात के 9-9 बजे तक मच्छर काटते हैं, लेकिन वो फिर भी कहती है कि जब तक मेरे भाई के साथ मुलाकात नहीं करवाओगे मैं वापस नहीं जाऊंगी। वो एमआई की एजेंट है, वो आईएसआई की एजेंट है, वो आलमी एस्टैब्लिशमेंट की एजेंट है। और वो शख्स जो पीर को आ गया 8:35 पर आ गया, आज खान ने कहा अली अमीन गंडापुर मैं बुला रहा हूं, मैं इमरान अहमद खान नियाजी, जिसका खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मैंडेट है, धांधली के बावजूद जिसको 2/3 मेजोरिटी मिली, जिसके नाम पर वोट मिले, मैं इमरान अहमद खान नियाजी ने तुम्हें नॉमिनेट किया, तुम्हें वजीर आला बना दिया, वोट बैंक मेरा है, मैंडेट मेरा है, मेरे लगाए हुए तुम नुमाइंदे हो, मेरे लगाने पर ही तुम वहां पे प्रोटोकॉल एंजॉय कर रहे हो, दिहाड़ियां लगा रहे हो। मैं बुला रहा हूं अडयाला जेल, आओ। नहीं आया, नहीं आया। आज गंडापुर देखिए, अगर मेरी बात में कुछ झूठ है तो अली अमीन गंडापुर आज इलेक्शन लड़ लेना, कहे कि मैं इमरान खान के खिलाफ इलेक्शन लड़ रहा हूं, 500 बंदा भी नहीं वोट देगा, बरादरी के लोग नहीं वोट देंगे। तो जनाब मुक्त सर ये कि अल्लाह है ना फैसले करने वाला। वो जो बेचारी तीनों बहनें गैर सियासी, वो जो सारा दिन हमारी आंखों के सामने हमें खुद तरस आता है यार, ये कितनी बहादुर खवातीन है। 2-2 घंटे तक इन्हें अडयाला के गेट नंबर 5 पे खड़ा रखा जाता है। सख्त सख्त सवाल। मैंने आज दिन को बताया था, खैबर पख्तूनख्वा से जो लोग मुझे देख रहे हैं ना, पंजाब से, किसी की बहन के बारे में कहा जाए ना,
آپ جتنے مجھے دیکھ رہے ہیں، کسی کی بہن کے بارے میں بات کی جائے نا، لوگ نہیں کرتے. کوئی بندہ کسی دوسرے بندے کے منہ پہ جا کے اس کی بہن کی بات کرے کہ تمہاری بہن ایم آئی کی ایجنٹ ہے یا فلانے کی ایجنٹ ہے، لوگ اگلی بات بھی برداشت نہیں کرتے. ایجنٹ کہنا تو دور کی بات ہے نا، آپ صرف جملہ بول دیں کہ عمران خان تمہاری بہن علیمہ خان یا فلانے فلانے تمہاری بہن فلانی، لوگ کہتے ہیں زبان کھینچ لوں گا، میں تمہاری زبان کھینچ لوں گا، خبردار میری بہن کی بات مت کرنا اپنی گندی زبان سے. یہاں نارمل پاکستان کے اندر میں نے دیکھا ہے ہر جگہ پہ یہی ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں خبردار تمہاری جرت کیسے ہوئی میری بہن کی بات کرتے ہوئے. لیکن حوصلہ دیکھیے، عمران خان کا ٹھیک ہے میری بہن علیمہ خان آئندہ میڈیا سے بات نہیں کریں گی، دوسری بہن کر لیں گی. ٹھیک ہے علی امین گنڈا پور، تم نے میری بہن کے خلاف صرف بات نہیں کی بلکہ 12-13 منٹ کا پورا ویڈیو کلپ بنا کے پوری دنیا میں وائرل کر دیا. ٹھیک ہے، میں پھر بھی تمہیں نہیں ہٹاتا. اس وقت ملک کے حالات ایسے نہیں ہیں کہ میں تمہیں ہٹا دوں. آؤ ذرا مجھ سے مل لو، میں نے اگلا لاہ عمل دینا ہے. احتجاجی تحریک کیسے چلے گی آگے، ہمارے معاملات کس طرح چلیں گے، آؤ ذرا. نہیں آیا. 4:07 ہے میرے سامنے، ابھی تک علی امین گنڈا پور کے حوالے سے کوئی خبر نہیں آئی کہ اڈیالہ جیل گئے ہوں. اور اگر اس کے بعد چلا بھی جاتا ہے، کون سی ملاقات ہونی ہے؟ اس وقت اڈیالہ جیل کے اندر تو تالے لگنے شروع ہو گئے ہیں. اس وقت تو تالے لگنا شروع ہو جاتے ہیں. جو قیدی اسلام آباد کی عدالتوں میں بھی گئے ہوتے ہیں، پنڈی کی عدالتوں میں، وہ واپس آ جاتے ہیں. اب بتائیں کون ہے غدار، کون ہے ایجنٹ، اور کون ہے محب وطن یا کون ہے لوئل؟ ذرا تماشا چیک کریں. اچھا ایک اور اڈیالہ سے خبر سن لیں. دوسری، توشہ خانہ 2 کی آج سماعت ہونی تھی. اچانک رات کے 12 بجے خبر آئی کہ وہ سماعت ملتوی ہو گئی ہے اور G11 جوڈیشل کمپلیکس کے اندر اسلام آباد میں نئی ڈیٹ کا اعلان کر دیا جائے گا. تو ہمارے دوست احمد بھٹی صاحب یہ رپورٹ کر رہے ہیں، دنیا نیوز کے رپورٹر ہیں، کہ نئی ڈیٹ کا اعلان ہو گیا 3 اکتوبر یعنی کل بروز جمعہ. اب اڈیالہ جیل کے اندر توشہ خانہ 2 کی سماعت ہونے جا رہی ہے. 20ویں گواہ پر جرا مکمل ہوگی. کل فیصلہ بھی محفوظ ہو سکتا ہے یا 342 کا بیان، یعنی جلدی ہے نا، جلدی. تو اس ہفتے کے اندر کچھ بھی ہو سکتا ہے. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو اڈیالہ سے ہی اس حوالے سے رپورٹ بھی کریں. اچھا جی، آج ایک پریس کانفرنس کی پی ٹی آئی رہنما شیخ وقاص اکرم نے، اور پتہ کیا کہتے ہیں؟ میں نے ابھی بیرسٹر گوہر کا بھی آپ کو بتانا ہے. کہتے ہیں علیمہ خان عمران خان کی بہن ہے، میرے لیے ماں کی حیثیت رکھتی ہیں، میری بڑی بہن ہے. اچھا سنیے، یہاں تک ٹھیک ہے نا؟ علیمہ خان میری عمران خان کی بہن ہے، میرے لیے ماں کی حیثیت رکھتی ہیں اور میری بڑی بہن بھی ہیں. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی. اب دوسری سائڈ، ایک سائڈ ہوگی نا، برابر ہوگی نا ایک سائڈ. اب دوسرا پلڑا ذرا دیکھیں، دوسرا وقاص اکرم صاحب کیسے پلڑا برابر کرتے ہیں، یعنی وہ دونوں گھر خوش. کہتے ہیں دوسری طرف علی امین گنڈا پور جو عمران خان کے لگائے ہوئے وزیر اعلیٰ ہیں، میرے لیے بھائیوں کی طرح ہیں، یعنی پھر وہ کہتے ہیں میرے لیے سب اچھا ہے. ٹھیک ہے، شیخ وقاص اکرم صاحب آپ کی بہن کے بارے میں، آپ کی ماں کے بارے میں کوئی ایجنٹ والے الفاظ استعمال کرے اور اس کے بعد بھی آپ کا یہی موقف ہوگا، یعنی یہاں پہ ہومیوپیتھک. اچھا آج ہمارے دوست فیصل عباس خر صاحب یہ رپورٹ کر رہے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے بڑے اچھے رپورٹر ہیں. انہوں نے ٹویٹ کیا، کہتے ہیں پی ٹی آئی کی سنجیدگی کا اندازہ لگائیں. 26 نومبر کو تحریک انصاف کے کارکنان کے ساتھ جو کچھ ہوا 26 نومبر یہ جب گولیاں ماری گئی تھی. عمران خان نے وزیر اعظم شہباز شریف، محسن نقوی اور آئی جی اسلام آباد اور دیگر کے خلاف پرائیویٹ کمپلینٹ دائر کرنے کا کہا. بیرسٹر گوہر نے درخواست دائر کی. اس کے بعد سنجیدگی کا عالم یہ ہے کہ بیرسٹر گوہر نے اس کیس میں 10 ماہ گزر جانے کے باوجود اپنا ابتدائی بیان ریکارڈ نہیں کروایا، جس کے بغیر کارروائی آگے نہیں بڑھ سکتی. اس کیس میں 10 سے زائد مرتبہ تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کی تحریک انصاف 10 بار التوا مانگ چکی ہے. آج کیا ڈیٹ ہے؟ 2 اکتوبر. 1 سال ہونے والا ہے اس واقعے کو، 10 ماہ گزر گئے. خان نے کہا تھا پرچے درج کرواؤ، ہمارے کارکنوں کا خون اتنا سستا نہیں ہے. اور بیرسٹر گوہر نے آج کے دن تک جا کے گواہی تک نہیں دی کہ ہاں گولیاں ماری گئی تھی، بلکہ الٹا جا کے التوا مانگ کے آ جاتا ہے کہ ہماری یہ طاقت، ہماری یہ جرت نہیں ہے کہ ہم پرچے درج کروائیں. اور ایجنٹ کون ہے؟ ایم آئی کی ایجنٹ کون ہے؟ 70 سالہ علیمہ خان، جو سڑکوں پر دھکے کھاتے ہیں سارے دن اپنے بھائی کی خاطر، وہ ہے ایجنٹ. اور باقی سارے محب وطن. جسٹس طارق محمود جہانگیری نے جی
पाकिस्तान के बहादुर जज सुप्रीम कोर्ट से रजू किया है। उन्होंने कहा जो सिंध हाई कोर्ट ने मेरे खिलाफ फैसला दिया, आईनी बेंच ने, मैंने कहा था मैं फ्रीक बनना चाहता हूं, मुझे सुना भी नहीं, मुझे फ्रीक भी नहीं बनाया, मुझे सुना भी नहीं। उन्होंने कहा कैसे कोई अदालत किसी फरीक को सुने बगैर, किसी मुतासरा फरीक को सुने बगैर उसके खिलाफ फैसला दे सकती है? मैं तो जज हूं, हमारी रोज की प्रैक्टिस है। उन्हें क्या ऐसा नहीं हो सकता? तो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने इस सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट से रजू कर लिया है। दूसरी तरफ जो मुस्तफा नवाज खोखर ने सुप्रीम कोर्ट से रजू किया था कि वो जो जस्टिस मंसूर का और जस्टिस मुनीब का फैसला था, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का, उस पर इतराज लग गए थे। तो अब दोबारा उन्होंने जो ने कहा कि ये जो है ना, इस जो इतराजात लगे थे, उन इतराजात को मुस्तफा नवाज खोखर ने दोबारा सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज कर दिया। बहरहाल जो भी खबरें होंगी हम आपको रिपोर्ट करते रहेंगे। अपनी राय का इजहार जरूर किया करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब किया करें। पाकिस्तान जिंदाबाद।